Bismillahirrahmanirrahim. जब अल्लाह ताला ने फरमाया, मुसलमानों को हुक्म दिया कि गरीब और मोहताज, मिस्कीन और बेवाओं की खिदमत करो और उनके ऊपर अपना माल खर्च करो और मेरे लिए कर्ज दो, ये कर्ज हसना है। तुम दुनिया में मेरे हुक्म के मुताबिक खर्च करोगे तो तुम मेरे यहाँ उसका अजर पाओगे। तो यहूदियों ने ये बात कही कि अल्लाह ताला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे अल्लाह जो है गरीब हो गया है, वो हमसे कर्ज मांग रहा है और हम अमीर हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो ये कह रहे हैं वो सब मेरे पास लिखा जा रहा है, मैं इनकी एक एक बात को आखिरत में जवाब दूंगा और दुनिया में भी इन्हें इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते थे, तो मुशरिकीन मक्का और यहूदियों ने ये बात कही कि पहले जो अंबिया थे वो कुर्बानी का हुक्म देते थे, तो कुर्बानी का जानवर या माल ले जाकर, उनका ये तरीक़ा था पहली उम्मतों का कि वो अपनी कुर्बानी का जानवर या माल को ले जाकर किसी ऊंची जगह पर, पहाड़ पर ले जाकर रख देते थे। फिर आसमान से एक आग आती थी और उसको जलाकर राख कर देती थी। यह कुर्बानी के कबूल या सदक़ा के कबूल होने की अलामत समझी जाती थी। तो इस उम्मत में अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बानी के जानवर, माल गनीमत, ये सब हलाल कर दिया इस उम्मत के लिए। तो अब कोई कुर्बानी के जानवर को आसमानी आग आकर जलाएगी नहीं। तो यहूदियों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले जो नबी आते थे उनका ये मौजिज़ा था कि उनके जानवर कुर्बानी का या सदक़े का कोई माल होता था तो उसको आसमानी आग आकर जला देती थी। तुम्हारे पास ऐसा कोई मौजिज़ा नहीं है कि आसमान से आग आए और उस जानवर को जलाए या माल को जलाए तो हम उसको समझ लें कि हाँ ये कबूल हो गई। तुम्हारा कोई ऐसा मौजिज़ा नहीं है, हम आपको ऐसा कैसे नबी मान लें। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसका उनको जवाब दिया कि जो नबी, जिन नबियों को मैंने ये मौजिज़ात अता फरमाए थे कि उनके ज़माने में आसमान से आग आती थी और जानवर को या सदक़े के माल को जलाकर राख कर देती थी और ये उनके कुर्बानी के कबूल होने की अलामत समझी जाती थी, तुमने उन्हीं की बातों पर कितना अमल किया। उनको तुमने अपने नबियों को कत्ल करने से भी दरोग नहीं किया, उनको तुमने कत्ल तक कर डाला और तुमने उन्हीं के मौजिज़ात का कितना तुमने उनके मौजिज़ात को अपनाया और उनको समझा, बल्कि तुम उन्हें इनकार ही करते रहे उनके। तो अल्लाह तबारक व तआला इस तरह से जवाब दे रहे हैं उनको। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, फ़इन कज़्ज़बूका फ़क़द कुज़्ज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्लिका जाऊ बिलबय्यिनाति वज़्ज़ुबूरि वल्किताबिल मुनीर। फिर भी अगर ये लोग आपको झुटलाएं तो आपसे पहले भी बहुत से वो रसूल झुटलाए गए हैं जो रोशन दलीलें, सहीफ़े मुनव्वर किताब लेकर आए हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी को तसल्ली दे रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनकी बातों से रंजीदा और गमगीन और परेशान मत होइए। ये आपसे भी बहुत सारे पहले रसूलों की रोशन दलीलें जो लेकर आए थे इनके दरमियान, उनको भी झुटला चुके हैं और सहीफ़े आए थे और रोशन किताबें, मुनव्वर किताबें, तौरात, ज़बूर, इंजील और सुहूफ़ इब्राहीम, ऐसी किताबों को ये जो है इनकार कर चुके हैं, उनको झुटला चुके हैं। आपको अगर ये झुटला रहे हैं तो कोई परेशानी मत होइए, आप परेशान मत होइए और हिम्मत से रहिए और हमारे काम को आगे बढ़ाते रहिए। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला जो है अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहा और दिलासा दे रहा। और उसके बाद अल्लाह फरमा रहे हैं, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ व मल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। अल्लाह पाक फरमा रहे, हर जान मौत का मज़ा चखने वाली है। जितने भी जानदार हैं जो दुनिया में आए हैं उनको मौत का मज़ा चखना है। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, ए मोहम्मद आप भी रसूल हो, आपसे पहले बहुत सारे रसूल आए गुजर गए, आपको भी मौत से साफ खा पड़ा। मेरे भाइयों, जो भी हैं, जितने भी लोग आए हैं, सबको मरना है, हम सबको मरना है, मौत का जायका चखना है और क़यामत के दिन
قیامت کے دن تم اپنے بدلے پورے پورے دیے جاؤ گے. جیسا کرو گے بھلا یا برا، ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی آپ کے نامہ اعمال میں لکھی ہوگی، اور آپ کو وہ کتاب ملے گی جس میں آپ کا ایک ایک اعمال لکھا ہوا ملے گا. اور ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی آپ کا لکھا ہوا ملے گا. اور آپ یہ کہیں گے کہ یہ کیسی کتاب ہے، اس کا اندر نہ کمی ہے نہ زیادتی ہے، یہ پوری کی پوری ایسی جیسے ہم نے دنیا میں کیا تھا وہ اسی طرح سے لکھی ہوئی ہے. یاد رکھو ہمارے سارے کاموں کو لکھ رہے ہیں فرشتے، ہماری ریل بن رہی ہے، ویڈیو گرافی ہو رہی ہے، اور جیسا ہم کریں گے اس کا پورا پورا ہم کو بدلہ دیا جائے گا. جو شخص آگ سے ہٹا دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے بے شک وہ کامیاب ہو گیا. جو شخص جہنم سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا یہ ہے کامیاب میرے بھائیوں. اسی لیے اللہ سے جہنم سے پناہ مانگا کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جہنم سے پناہ مانگو اور جنت کو طلب کرو اور جنت الفردوس مانگا کرو. آدمی عمل کرے، اللہ سے ڈرے اور عمل کر کے اللہ سے ان کے قبول ہونے کی دعا بھی مانگے. ہو سکتا ہے اللہ پاک ہمیں آخرت کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے بچا لے. تو جو آدمی جہنم سے بچا لیا جائے، آگ سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے بے شک وہ کامیاب ہو گیا. دنیا میں پیسہ آ جانا، کوٹھیوں کا مل جانا، اچھی گاڑیوں میں بیٹھ جانا، ایسی اور ایئر کنڈیشنوں کی زندگی گزار لینا اور پیسہ اور بینک بیلنس کا ہو جانا یہ کوئی کامیابی کی علامت نہیں. یہ تو اللہ تبارک و تعالی غیروں کو بھی عطا فرماتا ہے. کامیاب تو وہ ہے میرے بھائیوں جو شخص جو ہے جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، وہ کامیاب ہو جائے گا. اور دنیا کی زندگی تو صرف دھوکہ کی جنس ہے. دنیا جو ہے یہ بہت ہی تھوڑا سا دھوکہ ہے. جس طریقے سے پانی کے اوپر بلبلے آپ نے دیکھے ہوں گے اور وہ بلبلے کتنی جلدی جلدی ختم ہو جاتے ہیں، اسی طرح دنیا کی زندگی ہے، یہ ایک دھوکہ ہے. ہوا آتی ہے، بلبلے صاف ہوتے چلے جاتے ہیں. اسی طرح کسی دن ایسی ہوا چلے گی نہ میں بچوں گا نہ آپ بچو گے. اس سے پہلے ہمارے پاس وقت ہے، ہم جو ہے آخرت کی تیاری کے لیے کام کر لیں. سفر بہت لمبا ہے اور وقت بہت کم ہے. جتنا زیادہ سے زیادہ نیک عمل کر سکو کر لو، ورنہ پھر پچھتاؤ گے اور آخرت میں کہو گے کہ اللہ ہمیں دنیا میں بھیج دے تاکہ ہم نیک اعمال کر کے آ جائیں. پھر اللہ کا قانون نہیں ہے کہ دنیا میں بھیجنے کا، پھر وہاں موقع نہیں ملے گا. پھر انسان روئے گا، آنکھ کے آنسو ختم ہو جائیں گے، پھر خون کے آنسو بہائے گا، خون کے آنسو بھی ختم ہو جائیں گے، اور اپنے ہاتھوں کو اپنے جسم کو کاٹے گا اور افسوس کرے گا کہ کاش ہم دنیا میں جو لوگ بتاتے تھے ان کی باتوں پر عمل کر لیتے، اللہ کے حکموں پر چل لیتے، اپنے رسول کا اتباع کر لیتے تو آج ہمارے ساتھ یہ معاملہ نہ ہوتا. ہم جو ہے ناکام ہو رہے ہیں اور نیک عمل کرنے والے کامیاب ہو رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.